हाय व्यूअर्स, अमेज़ॉन अपने कस्टमर के ट्रस्ट को, अपने कस्टमर को, उनके कंसर्न को, उनकी मौजूदगी को, उनके वजूद को सबसे ज़्यादा वैल्यू देता है। और तमाम जो गैर कानूनी और फेक गुड्स हैं, प्रोडक्ट हैं, उनकी सेल को बड़ी सख्ती से मना करता है। आज का हमारा टॉपिक है अनसूटेबल इन्वेंट्री इन्वेस्टिगेशन पॉलिसी। अमेज़ॉन कहता है कस्टमर ट्रस्ट इज़ पैरामाउंट टू अमेज़ॉन। को हमारे लिए सबसे अहम जो है वो कस्टमर का ट्रस्ट है। वी स्ट्रिक्टली प्रोहिबिट सेल ऑफ काउंटरफीट प्रोडक्ट्स एंड अदर इलीगल गुड्स, कि हम ऐसी किसी फेक और गैर कानूनी प्रोडक्ट को बिल्कुल मना करते हैं और उसको डिस्करेज करते हैं। इफ़ वी फाइंड दैट यू हैव एंगेज इन द सेल ऑफ सच गुड थ्रू आवर फुलफिलमेंट वर्क नेटवर्क, अगर हमारे आपने वेबसाइट और नेटवर्क के ज़रिए से ऐसी कोई कोशिश की या आपने कोई गुड्स या प्रोडक्ट बेची, वी मे डीएक्टिवेट योर अकाउंट एंड ऑफर एंड कंसिस्ट विद द सेक्शन Section F7 of the Fulfillment by Amazon Service Terms in Business Solution Agreement FBA Services Term। तो वो कहता है कि हम जो आपका अकाउंट डीएक्टिवेट कर सकते हैं, तो जो हमारी अमेज़ॉन की सर्विस टर्म है और सेक्शन 5 है, हमने उस एग्रीमेंट की प्रोविजन का सहारा लेकर तो आपके अकाउंट को डीएक्टिवेट कर देना है। और क्या करेंगे? इमीडिएटली विद होल्ड और डिस्पोज ऑफ एनी ऑफ योर रिलेटेड इन्वेंट्री इन ऑर्डर टू प्रोटेक्ट आवर कस्टमर एंड सेलर। तो हम अपने सेलर्स और कस्टमर को प्रोटेक्ट करेंगे, उनकी तरफ से एक्शन लेंगे, उनको हम सिक्योर करेंगे और आपकी जो इन्वेंट्री होगी उसको विद होल्ड कर लेंगे, डिस्पोज ऑफ करेंगे और डिस्ट्रॉय कर देंगे। अमेज़ॉन में नोटिफाई यू दैट योर we require additional information about inventory that we have determined may constitute unsuitable unit under the FBA service terms। वो आपको नोटिस भेज सकते हैं और आपसे इंफॉर्मेशन मांग सकते हैं एडिशनल उसकी अथेंटिसिटी के बारे में। एज पार्ट ऑफ द इन्वेस्टिगेशन, इफ एनी ऑफ योर इन्वेंट्री इज विद हेल्ड ड्यू टू द वायलेशन ऑफ एंटी काउंटरफीट और रिस्ट्रिक्टेड प्रोडक्ट पॉलिसी, अगर आपकी रिस्ट्रिक्शन जो प्रोडक्ट की पॉलिसी है और काउंटरफीट की एंटी काउंटरफीट पॉलिसी अगर उसको की वजह से विद होल्ड कर ली गई है, वी विल नोटिफाई यू बाय ईमेल एंड विल कंडक्ट इन्वेस्टिगेशन टू डिटरमाइन इफ योर इन्वेंट्री विल बी इन रिटर्न टू यू। हम इन्वेस्टिगेशन करेंगे और इस पर इंक्वायरी पूरी डिटेल में करेंगे कि क्या वो आपको वापस की जाए। ड्यूरिंग दिस प्रोसेस वी विल रिक्वेस्ट यू प्रोवाइड एडिशनल इन्फॉर्मेशन एंड डॉक्यूमेंटेशन रिगार्डिंग योर आइडेंटिटी, प्रोडक्ट अथेंटिसिटी एंड कंप्लायंस विद एप्लीकेबल। और हम आपसे इन्फॉर्मेशन इजाफी मांगेंगे ताकि पता चले कि क्या आपकी जो आइडेंटिटी है वो भी ठीक है, क्या आपकी प्रोडक्ट की अथेंटिसिटी क्लियर है और क्या आपने उन तमाम लॉज को फॉलो किया है जो एंटी काउंटरफीट और स्ट्रिक्ट प्रोडक्ट की पॉलिसी के कंसर्न करते हैं, क्या आप फॉलो कर रहे हैं उन लॉज को। वी मे वैलिडेट योर इंफॉर्मेशन डेट यू प्रोवाइड विद थर्ड पार्टीज एंड गवर्नमेंट एजेंसीज। हम वैलिडेट कर सकते हैं जो आपकी इन्फॉर्मेशन को थर्ड पार्टी से भी, गवर्नमेंट एजेंसी से। वी मे आल्सो विद होल्ड एनी ऑफ योर इन्वेंट्री वाइल वी इन्वेस्टिगेट। और हम आप कोई और भी इन्वेंट्री को विद होल्ड कर सकते हैं अगर हम इन्वेस्टिगेट के दौरान कोई होल्ड इन्वेस्टिगेशन करते हैं तो वो आपकी कोई और भी इन्वेंट्री को विद होल्ड कर सकते हैं। इफ़ यू डू नॉट प्रोवाइड द इंफॉर्मेशन वी रिक्वेस्ट बाय स्टेट डेडलाइंस, अगर आपने वो इंफॉर्मेशन नहीं दी, आपको जो तारीख दी गई है कि उस तारीख के अंदर नॉर्मली ये देते हैं, स्पेसिफाइड डेट देते हैं जिसके अंदर आपने उनको इन्फॉर्मेशन सप्लाई करनी होती है, प्रोवाइड करनी होती है। अगर उसके अंदर आपने उनको इन्फॉर्मेशन नहीं दी, वी फाइंड दैट एनी ऑफ योर इन्वेंट्री कंस्टिट्यूट अनसूटेबल यूनिट, तो वो आपकी जो इन्वेंट्री होगी उसको वो समझेंगे कि ये रेलेवेंट नहीं है, ये कानून के ख़िलाफ़ है और ये उनकी पॉलिसी के ख़िलाफ़ है और उसके ख़िलाफ़ वो एक्शन ले सकते हैं, इंक्लूडिंग एज ए रिज़ल्ट ऑफ फ्रॉडुलेंट इलीगल
such as the sale of counterfeit product or illegal goods. اور اگر آپ کی اس کوئی اور ایکٹیویٹی کوئی ایسا آپ کی ویب سائٹ کو فلفلمنٹ نیٹ ورک کے سسٹم پہ آپ نے کوئی فراڈ کیا ہو یا انلیگل ایکٹیویٹی کی ہو تو وہ اس کو بھی خطر میں لائیں گے. دا وائلیشن آف امیزون اینٹی کاؤنٹرفیٹ پالیسی آر سبمٹنگ فورج ڈاکومنٹ ٹو امیزون. تو اگر امیزون کی اور بھی کسی کاؤنٹرفیٹ پالیسی کے آپ نے وائلیشن کی ہے اور آپ نے کوئی امیزون کو جب ایڈیشنل انفارمیشن آپ نے وہ مانگی تو آپ نے ان کو کوئی فورج ڈاکومنٹ دے دیے تو وہ کیا کریں گے؟ وی میں ڈسپوز آف اینی آف سچ انوینٹری امیڈیٹلی. تو آپ کی وہ انوینٹری کو جو ان کے کسی فلفلمنٹ سینٹر پہ یا ان کے اسٹور پہ پڑی ہوگی اس کو ڈسپوز آف کریں گے. نارملی وہ اس کو ڈسٹروائے کر دیتے ہیں ان کارڈس ود دی ایف بی اے سروس ٹرم. ایف بی اے کے سروس ٹرم میں کلیئرلی بتایا گیا ہے کہ وہ ڈسپوز آف کریں گے اور ان کی ڈسکرپشن ہے وہ اس کو کیا کرتے ہیں. وی فائنڈ دیٹ یو ہیو انگیج ان فراڈولنٹ انلیگل ایکٹیویٹی. اگر وہ پا لیتے ہیں کہ آپ واقعی فراڈولنٹ اور ایسی کسی غیر قانونی کارروائی میں پائے گئے ہیں انکلوڈنگ بٹ ناٹ لمیٹڈ ٹو سیل آف کاؤنٹرفیٹ پروڈکٹ اینڈ انلیگل, اور اس کے علاوہ آپ اس میں بھی پائے گئے ہیں کہ آپ کاؤنٹرفیٹ پروڈکٹ سیل کر رہے ہیں اور انلیگل گڈس کا بھی کاروبار کر رہے ہیں. دا وائلیشن امیزون انٹر کاؤنٹرفیٹ پالیسی, اور امیزون کی آپ نے انٹر کاؤنٹرفیٹ پالیسی بھی وائلیشن کی ہے. سبمٹنگ فورج ڈاکومنٹ ٹو امیزون, آپ نے کوئی ڈاکومنٹ یا ایسے کوئی فورج ان کو پرووائڈ کر دیے گئے ہیں جو اصل نہیں ہے ڈاکومنٹ. اور ایف یو ڈو ناٹ پرووائڈ انفارمیشن, یا انہوں نے آپ سے انفارمیشن مانگی اور آپ نے ان کو نہیں دی, آپ نے ان کو جو اسپیسیفائی ٹائم دیا ہے کہ اس کے اندر آپ نے ان کو انفارمیشن دینی ہے اور آپ نہیں دے پائے, تو یہ ایکٹیویٹی اور تمام وہ ایکٹیویٹی اور وہ کاؤنٹرفیٹ پالیسی کے خلاف آپ نے جو پروڈکٹ فیک پروڈکٹ اور انلیگل گوڈس کی سیل کرنے کی کوشش کی یا سیل کیا تو وہ پھر کیا کریں گے؟ ڈیورنگ دی کورس آف انویسٹیگیشن, تو ہم اپنی انویسٹیگیشن کے دوران وی مے ڈسٹروائے اینی انوینٹری ریلیٹڈ ٹو سچ ایکٹیویٹی, اور تو ہم جو بھی ان کے پاس انوینٹری ہوگی وہ اس کو ڈسٹروائے کر دیں گے. اف وی ڈیٹرمن دیٹ یور انوینٹری کمپلائز ود دی امیزون پالیسی, اگر وہ یہ طے کرتے ہیں اور یہ فائنلائز کرتے ہیں کہ آپ کی جو انوینٹری ہے امیزون کی پالیسی کے لحاظ سے ٹھیک ہے, کوئی وائلیشن نہیں ہوئی, انوینٹری دیٹ از ناٹ ڈیم انسوٹیبل ول بی میڈ اویلیبل فار یو, تو وہ پھر وہ کیا ہوگا کہ وہ انوینٹری آپ کے لیے اویلیبل ہوگی. لیکن وہ اگر وہ سمجھتے ہیں آپ کی انوینٹری قانون کے خلاف نہیں ہے اور انسوٹیبل نہیں ہے تو آپ پھر آپ ان کو, لیکن ان کو کوئی شکایت ہے اس کے اوپر لیکن وہ مطمئن نہیں ہے تو آپ کو وہ آپ کے لیے وہ پھر اویلیبل ہے. آپ ان کے فلفلمنٹ نیٹ ورک سے, ان کے جو فلفلمنٹ نیٹ ورک سینٹرز ہیں ان سے آپ ان کو ریموو کر سکتے ہیں, وہ آپ کو انفارم کریں گے. اس میں مختصر طور پر جو انسوٹیبل انوینٹری انویسٹیگیشن پالیسی میں بتایا گیا کہ آپ نے انلیگل اور کاؤنٹرفیٹ پروڈکٹ کو سیل نہیں کرنا, وہ اپنے کسٹمر کے ٹرسٹ کو پیرامون قرار دیتے ہیں اور وہ اس کو سیکیور کرتے ہیں اور ان کی ایک رپورٹ پہ انویسٹیگیشن ہولڈ کرتے ہیں. وہ آپ سے پروڈکٹ اور گڈ کی انویسٹیگیشن جب وہ ہولڈ کرتے ہیں تو آپ سے ایڈیشنل انفارمیشن مانگ سکتے ہیں. آپ نے ان کو صحیح انفارمیشن, کریکٹ انفارمیشن سپلائی کرنی ہے. اگر آپ نے ان کو فورج ڈاکومنٹ پرووائڈ کرنے کی کوشش کی تو وہ پھر آپ کی ڈیورنگ دی انویسٹیگیشن تو آپ کی انوینٹری جو ان کے فلفلمنٹ نیٹ ورک یا سینٹر پہ پڑی ہوگی اس کو ڈسٹروائے کر سکتے ہیں آپ ڈسکرپشن میں, اور آپ کے اکاؤنٹ کو ٹرمینیٹ کر سکتے ہیں, سسپینڈ کر سکتے ہیں. ان کی پالیسی اس لحاظ سے بڑی سخت ہے. آج کے لیکچر میں ہم نے انسوٹیبل انوینٹری انویسٹیگیشن پالیسی بتائے. انشاءاللہ اگلے لیکچر کے لیے حاضر ہوں گے. گڈ بائے.